खुशामदीद एक बार फिर तुसी सुन रहे हो प्रोग्राम नीलम किनारे आरजे मारिया दे नाल सारे तो पहले सारे को ईद मुबारक ढेर सारी ईद मुबारक ईद दा त्रीया दिहाड़ा है और हर कोई अपनी मसरूफियत तो हट के अपनी फैमिली नाल टाइम स्पेंड कर रहा है और त्रीया दिहाड़ा इंसान जब सोच रहा होता है कि भाई थोड़ा जिहा जनाब अपने दोस्तों को भी टाइम देना चाहिए है। और सुनाओ तो संदी ईद कैसी जा रही है त्रीया दिहाड़ा चूंकि गर्मी बहुत ज्यादा है लेकिन ईद दा त्रीया दिहाड़ा जो है ना इंजॉयमेंट वाला होता है कि इंसान थोड़ा जिहा करो भी थोड़ा मसरूफियत तो साइड तो होता है थोड़ा फैमिली नाल जड़ा मिलाना है वो भी थोड़ा कटता है और फिर इंसान जड़ा है ना स्विच कर दे कि चलो जी बाहर करे जुला सोनी जी जा तो जुला बारबेक्यू करा दोस्तों नाल टाइम स्पेंड करा पूरा साल इतना टाइम नहीं होता दोस्तों आस्ते कोई आंदा है अपनी अपनी मसरूफियत लेकिन ईद एक ऐसा मौका है कि जिस विच इंसान टाइम कड़ी करता है। और वैसे भी इस बार 3 छुट्टियां डिक्लेयर हुई हैं मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे यानी कि आज आखिरी ध्याड़ा है छुट्टी का और उसके बाद कल तो सारे फिर अपने कमाता चले जुलसन पिंडी इस्लामाबाद वाले मुड़ जुलसन लोरा वाले भी मुड़ जुलसन और बाकी साइड एरियाज वाले भी आज लेकिन अपने अपने कम काज था चले जुलसन। और त्रीया ध्याड़ा यकीनन एक नाल थकावट भी होंदी है इंसान चलो जी थोड़ा जिहा रेस्ट करा लेकिन दोस्तों नाल एक जरा टाइम स्पेंड करना होंदा है ना उसकी एक अलग ही वाइब है दोस्तों नाल एक चंगा टाइम स्पेंड करना चाहिए और जदों तुसी एक अच्छा जहा टाइम स्पेंड करदे हो तो इंसान बड़ा रिफ्रेश हो जाता है दोस्तों के नाल स्पेशली और बड़ा ही मतलब एक अच्छी फीलिंग आ रही होंदी है कि हाँ जी दोस्तों नाल टाइम स्पेंड किया दोबारा तो जिहड़ी रोजाना दी टेंशनस परेशानियां रोजाना दी बेसिस दा जिहड़े एक स्ट्रेस वर्क स्ट्रेस है या बाकी तमाम तरह के स्ट्रेसेस ना वो नालों नाल दा चलते ही रहते हैं लेकिन एक दोस्तों नाल जिहड़ा मिलना मिलाना होंदा है ना वो बड़ा तुसां को कंफर्टेबल फील करा के है। प्रोग्राम में शामिल हो सकते हो बजरिया मैसेज कॉल्स और फेसबुक कमेंट्स मैसेज करने वास्ते राइट मैसेज ऑप्शन में चलो ये जगह टाइप करो स्पेस दे के अपना नाम लिखो पैगाम लिखो और इलाके का नाम लिखो उसको सेंड करो 8881 उसके नाल तुसीं शामिल हो सकते हो बजरिया कॉल 0582253237 था और उसके नाल तुसीं कॉल्स कर सकते हो 0582253237 दे नाल फेसबुक तभी शामिल हो सकते हो facebook.com/sunoyjk। काशिफ इकबाल मुगलन अस्सलाम असना ईद मुबारक खैर मुबारक तुसा को भी मुझ सारी ईद मुबारक और कहते जा रहा है ईद दा त्रीया ध्याड़ा तुसा दा और क्योंकि त्रीया ध्याड़ा थोड़ा इंसान फैमिली दे नाल या दोस्तां नाल स्पेशली होंदा है कि बाहर जुलो खूबसूरत जाइयां ता जुलो थोड़ा अच्छा टाइम स्पेंड करो एक टेंशन परेशानियां जड़ी होंदी ना वो भी छटदियां जुलदियां ना थोड़ा ईद दा खुशी दा मौका होंदा ही है ना एवें भी पहला ध्याड़ा बड़ा ही कम काज वाला ध्याड़ा है गोश्त बनने वाला ध्याड़ा है लेकिन उस तो बाद जिहड़ा कि ना दूए ध्याड़ा इंसान दोस्तां फैमिली नाल त्रीया ध्याड़ा इंसान दोस्तां को देवे और इधर उधर जाए खूबसूरत जाइयां ता जुले खुश हो और अपनी जिहड़ी लाइफ है ना उसको चंगे तरीके नाल एंजॉय भी करे। ठीक है जनाब प्रोग्राम में शामिल हो सकते रहो बजरिया मैसेजेस कॉल्स और फेसबुक कमेंट्स और असनाल एक और पर्सनालिटी मौजूद है दिखते हैं असनाल कौन है और सारे उन्हें को जानते हैं काशिफ इकबाल मुगलन बेहतरीन में केल नीलम हूँ आप भी आ जाएं और इतनी अच्छी ऑफर हम रिजेक्ट तो नहीं कर सकते लेकिन मसरूफियात की वजह से हम उसको थोड़ा पोस्टपोन कर सकते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब लाला जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम दीदी महा ये जेडे सोहने लोग होंदे ना जियां किसे सामने आंदे ना तो कंफ्यूज होंदे लोग हुन मैं जियां अंदर बणिया तो तू इंग्लिश ता उर्दू ता पहाड़ी मिक्स कर मारी मैं सोहना मो पता लेकिन आज मो यकीन हो गया कि वाकई में बहुत सोहना और अल्हम्दुलिल्लाह इदी तो सही चमकता ताई लोगों सामने फेसबुक लाइव ना आंदा ना लाला जी अगर तुसी ने सोहने हो ना तुसी एक काम करो ना तुसी इता माड़ी कोल आओ ना ए मो लोगों नजर लाग जुलसी मुझ सोहने लोग जड़े हैं ना मुगो अम्मी सुबाहिया सा पुत्रा मत कैमरे आगा जुले कि कोई नजर शजर लागी तो बहुत मसला हो जुलसी इस करके मैं माउनल की आवाज ना काला टिक्का एक कना पीछे ला छोड़ो ना सारी नजर टिके ना ये वो जड़े काला टिक्का वो भी तेल लगदा सोहना मुझ है ना तो वो भी तेला दा किरदार अदा करदा था महकेरी लंगी तुसां दी ईद चंगी लंगी कुड़ियां दी दोस्तों पता थूम लसन अदरक के पिसने शिसने में लगी होती है दीदी आज मुझे मुंह लगता कोई सताए दे घर नहीं दे एक तो बिजली भी नहीं
یہ بڑے مسائل ہیں. گرمی بہت زیادہ سی. گرمی گوشت بہت کٹ زیادہ. کھائے ہو. اچھا یہ گوشت کٹ کھاندے کرے ہو مت بیمار ہو جلو. سیم ٹو یو. میں تو گوشت نہ کھاندا تھا. میں بڑا ڈائٹ کانشیس بندہ. یہ اور سناؤ جی مہکے ٹھیک ٹھاک ہو؟ ہاں جی اللہ دا شکر. تسی سناؤ کتنی عیدی کتنی ہوئی تساں دے مڑے ایزی پیسہ اکاؤنٹ چ کسی سن میں تھا فون چھوڑے نا مڑا 300 روپیہ کسی کٹ کے دا ایزی پیسہ اکاؤنٹ چ بک ہن سمجھ نہیں آندی. 300 روپیہ وہ آسا تے نال 150 روپیہ فیس لگی. تو نہیں کرے تھا پتہ پاسورڈ چھاپ چھاپ کا دیکھتی نہیں. تو نہیں کٹ مارے. اچھا عید دے 2 تیاڑے میں نہ کہ پتہ مڑی روح آئی ہو. یہ تھا اجا صبح دی گل ہے. اے ہونا دی گل میں 11 بجے تھا لینڈ کیتا. دے سیریس ہو گئی. دے وہ لگتا دے دے شک لگتا ہے. دے نا عیدی آندی نہیں اس تو ہمنے واسطے آندی او بار بستا پرے دا کنے $1 آندے نے. بہت سارے ڈالر نے تسی سے کہتا نا فرق آ گیا نا ساری زندگی تسی جڑے کہنا سکون بے نال کھاندا رہے سا. ہاں او جیو کوئی چٹائی تو نہ کہنا ہے. ایک دم ایک بندہ سن ہوتا سا فلاں چیز لیں اور زندگی بھر بیٹھ کے کھائیں. وہ لوگ سارے دوڑے باہر نکلے گا چٹائی بیچتا سا کہنا وہ کرے چٹائی کہنا ہے واقع ہوئے کہ دیکھ کھائے. اچھا ابراہیم کلیری ہے ہمارے ساتھ. آخر محمد ابراہیم کلیری ہستی حاصل خان ڈیرہ غازی خان سے شامل پروگرام. عید مبارک. خیر مبارک آپ کو بھی عید مبارک ہو. اور عرض محمد ضلع جیکب آباد سندھ سے آپ کے ساتھ ہوں. سدا سلامت رکھے آپ کو. خوش ہو جی. عید الاضحیٰ مبارک ہو آپ کو جی. تسوں کو بھی بہت بہت مبارک ہو. پورا نہ کہندے کرو. عرض محمد گولا صاحب بہت اساں ریگولر لسنر. بالکل صحیح علی ہیں. عید مبارک. خیر مبارک. تسوں کو بھی عید دی مجھ ساری مبارک ہو. دے عید دی مجھ ساری مبارک تسوں کو بھی ہو. تا نال میں ایک اور گل آکھساں کہ عید جڑی ہے نا تو ہن جڑی ہے اس دفعہ عید مو تا یقین کرو تھوڑی جی عید نہیں لگی. پتہ نہیں کیاں. خیر میں پھر ایک دوست مرتضیٰ بھائی اساں نال عید انہاں نال بھی گل کردا اساں تا سوری مرتضیٰ اساں نال بھائی نہیں آختے ہوندے تا وہ بھی آختے ایسے کہ خفا ہو جلدن نا پھر بھائی آختا وہ بھی آختے ایسے کہ عید جڑی ہے تو کوئی سمجھ نہیں آئی کہ جی گزری ہے. بالکل ہے جی. یہ ساڑھے در بھی ہے یہ رواج ہے اور بالکل سمجھ نہیں آ رہی ہے. مطلب مصروفیت آج پتہ ہی نہیں لگیا. 3 تیاڑے بھی لنگ گئے ہیں. عید لنگ گئی نا. عید لنگ گئی ختم ہو گئی. اور اس تیاڑے سے بڑا ویٹ کرے ہوندے نے. عید آسی دا اے کپڑے پاساں, عید آسی دا اے کرساں, اے آسی مطلب بڑے پلانز ہوندے ہیں. لیکن جدوں وہ آندی ہے پھر دستی ہے کہ میں آ گئی ہوں. اچھا چیزیں علی ہیں. عورت کی شان ہے اور وجہ سے ہے بے شک ماشاءاللہ. دے دیکھو نا اسی دے دی ہے گل ہے کہ دے ماشاءاللہ پورے پردے اور پورے پراپر حجاب وچ آندے تے اے بہت بڑی گل ہے. دے مینٹین کرنا نا میڈیا دی فیلڈ وچ آ کے بھی ایاں اپنے آپ کو تو اسی بڑا مطلب بڑا ایک پیار محبت دی اور عزت دی نظر نال سارے دیکھتے ہیں. بڑی اچھی گل ہے کہ تساں بھی بڑی اچھا کنا میسج کیتا دے کس نے میسج کیا؟ زے علی نے بڑی چنگی انہاں گل کیتی اور الحمدللہ. لیکن مرد کو بھی چاہیے کہ وہ بھی اسلامک پوائنٹ آف ویو دے مطابق اپنی نظراں کو جھکا کے رکھے. اور اے جڑے ہے نا سب تئی فرضن چیزاں ساریاں اور سارے کو یہ فالو کرنی چاہیے. دے دے اسی آئے سے ہیں مہدے شوگر میلا لاسی کوئی کھانے پینے دی ریسیپیاں دسی تو دے دے چلی جی ہوئی دی زیادہ نہیں. میں سوچا ایسا کھانے دے بارے وچ کوئی پروگرام کراں پھر میں کہ کھانے اور اچھا ضیاء علی آختے ہیں دے کہ اللہ پاک آپ کی جان مال ایمان آبرو روزی رزق علم عقل گھر کاروبار دسترخوان اولاد زندگی خوشیوں عبادات تقوی اخلاص اخلاق سادگی عاجزی انکساری اور عمر میں برکتیں رحمتیں اور وسعتیں رفتیں اور عروج و بلندیاں عطا فرمائے. آپ کو تا حیات تندرست سلامت رکھے اور شاد و آباد رکھے. ضیاء علی بالکل اتنی سونی دعاؤں تس دیندے ہو. یقین کرو کہ لگدا کہ آنے دا مقصد ہی پورا ہو گیا ہے تھا کا. اتنی سونی دعاؤں دی اللہ تساں کو بھی سب کچھ عطا کرے اور اللہ تساں کو نیکی دی راہ ٹورے اور اہیں دو لوگاں سے دعاواں کردے رہو لوگاں واسطے پازیٹیو سوچتے رہو. اچھا دعائیں واسطے انسان دعا کردا نا وہ اس واسطے بھی مڑک آندی ہے. ایسا نہیں ہے کہ تسی چنگا کرسو چنگا آسی مندا کرسو تو پھر ایجا پتہ لگ سی کہ پتہ لگ جل. لیکن ہن دے ہن وقت بھی ہے جا کہ فٹافٹ ہی بندے دا مل رہندا پھل. پہلے پھر ذرا انتظار کرنا پیندا سا. ہن فوراً ہی غلط کرسو کسی نال تے ایک دم وہ مڑ کے بھگتنا پیندا. فہد گل اسنالن زبردستی بہت شکریہ تسندا. گلاب گل بابر اسنال میں سمجھنی ہے بہار گلاب گل بابر اسنال
दादू सिंध से तीसरा दिन ईद का मुबारक हो जी। तुसा को भी बहुत बहुत मुबारक हो। मौसम दसो कि जा सिंध दा ਇਹ ਪੁੱਛਣੇ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਲਾਲਾ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕਮਾਲ ਕਰਦੇ ਹੋ। ਮਹਾ ਦਿਦੇ ਹੁਣ ਤਾਂ ਵੀ ਤਾਂ ਮੌਸਮ ਬਹੁਤ ਮੰਦਾਨਾ ਹੈ, ਮੁਝ ਗਰਮ ਹੋ ਗਿਆ। ਇੱਥੇ ਮੁਝ ਗਰਮੀ ਹੈ ਤਾਂ ਇਸ ਤੋਂ ਡਬਲ ट्रिपल उठा है। अच्छा जी, फहद गुल बैकग्राउंड पर जो म्यूजिक चलाया है वो वाला सॉन्ग सुना दें। सलाह छुड़सा जी, सलाह छुड़सा, लेकिन ये हुन लगने जो नहीं ना क्या करा। अच्छा, ज़ाहिर अली हैं, कोई इंसान कितना ही गुनहगार क्यों ना हो, अल्लाह रब्बुल आलमीन इसके लिए दुआ का वसीला, तौबा का रास्ता और रिज़्क का दरवाज़ा कभी बंद नहीं करता। बहुत अच्छा मैसेज किया फहद गुल जी, बाबर गुल नहीं। अच्छा, फहद गुल, गुलाब गुल ऊपर लिखा हुआ था। अच्छा, गुलाब गुल अलग हैं और फहद गुल अलग हैं। ओके, सॉरी बाय मिस्टेक। दीदी की महा ये मिस्टेक मुझ ना करन लग गए। बस शुक्र करो वो खाने में लूणा दी जगह चीनी नहीं पाई छोड़ी। थक गई हुई थी उता कोई मुझे लगता कोई घर में एकदम कोई कर रहे हुई हैं ये लूण ना वो लूणा ला हलवा ना कवाल आए करा लेंगे वो तो सां कवाल सा क्यों मैं तो उसने केड़ी बकरी खोल बेची है मुंह खोल ना तो सबने बड़ा नुकसान कीता बड़ा। ਇਹ ਹੁਣ ਰੇਡੀਓ ਤੇ ਨਾ ਦੱਸੋ ਨਾ ਬਾਅਦ ਗੱਲ ਕਰ ਸਾਰੀ ਗੱਲ ਆਣਾ ਰੇਡੀਓ ਤੇ ਖੋਲ ਕੇ ਆਂਦੇ। ਅੱਛਾ ਲਾਲਾ ਜੀ ਦੱਸੋ ਈਦ ਕਿਹਦੀ ਗੁਜ਼ਰੀ ਹੈ। ਲਾਲਾ ਜੀ ਹੁਣ ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਲਿਖ ਕੇ ਦੱਸੋ, ਇੱਕਦਮ ਦੱਸਿਆ ਨਾ ਕਿ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਈਦ ਕਿਹਦੀ ਲੰਗੀ ਹੈ। ਮੁੜੇ ਦਿਲਾਂ ਤੇ ਕੀ ਛੁਰੀਆਂ ਚਲਾਉਂਦੇ। ਈਦ ਸੋਹਣੀ ਗੁਜ਼ਰੀ ਹੈ, ਦੇ ਦੇ ਮਜ਼ਾ। ਦੱਸੋ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਸੜੀ ਦੀ ਆ ਲੇਕਿਨ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਦੱਸੋ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਸੜਨਾ ਦੇ ਦੇ, ਬਿਜਲੀ ਨਹੀਂ, ਸਖਤ ਗਰਮੀ ਲੱਗੀ ਦੀ ਓਏ ਬਿਜਲੀ ਵਾਲੇ ਉਹ ਕਰਮ ਕਰੋ। ਅੱਛਾ, ਇਹ ਅਸਲ ਫ੍ਰਿਜ ਹੈ ਨਾ, ਉਸ ਵਿੱਚ ਆਰਾਮ ਫ੍ਰਿਜ ਵੀ ਹੁਣ ਠੰਡਾ ਕਿੱਥੋਂ ਹੋਇਆ ਫ੍ਰੀਜ਼ਰ ਵਿੱਚ ਚਲੇ ਚਲੋ। ਫ੍ਰੀਜ਼ਰ ਵਿੱਚ ਗੋਸ਼ਤ ਪਏ ਦੇਣਾ ਢੇਰ ਸਾਰਾ, ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਨੂੰ ਜਮਾ ਕਰਕੇ ਆਣ ਤਾਂ ਜਮਾ ਕੀਤਾ ਸੋਣਾ ਵੀ ਖਰਾਬ ਬਸ। अच्छा जी, मजाक हंसी करते रहते हैं। सरदार असद मुगल नसराल, आई एम फ्रॉम असद बाग, आजाद कश्मीर से। आपकी आवाज बहुत प्यारी है। लाले की आवाज नहीं सोनी, सिर्फ दिल दी सोनी। अच्छा, हमारे साथ एक गेस्ट आई थी आयशा, उन्होंने अक्सर क्या कहा था वो याद ही नहीं। जी मुझे पता है। बहुत शुक्रिया सरदार जी, असद मुगल। हम तो मजाक करते रहते हैं। और ईदी दा त्रिया दिहाड़ा ना, फिर दोस्तां यारां नाल शुगल मेला लाएदा। अच्छा, ईद अच्छा ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਈਦ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਨਾਉਂਦੇ ਹੋ। ਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਇਹ ਦੱਸੋ ਨਾ, ਈਦ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਨਾਉਂਦੇ ਹੋ ਲਾਲਾ ਜੀ। मैं क्या करदा, सब तो पहले ईद किस तरह सच्ची वाली गल दसो, सोशल मीडिया वाली गल। सच्ची गल ये दे कि बस सुबह उठते हैं, नमाज वगैरह पढ़ते हैं जेडी सब तो ज्यादा जरूरी है। फिर उस तो बाद जेडे कोई रिलेटिव जरूरी हैं, पहले अकारा का ज़ाहिर घर वाले ईद मिली, फिर जो रिश्तेदार जरूरी उन्होंने कोई ईद मिली। अगर इस दफा तो यही होया कि पिछले दफा भी मतलब पिछले कुछ अरसे तो रेडियो ते ईद गुजरी है, इधर भी बहुत मजा आता क्योंकि रेडियो ते सारे अपने आके इकट्ठे होंगे, भैन भरा बड़ा इंजॉय करते हैं इधर भी। और यकीन करो इतना का बंदा ओवरऑल एक गल दसा तो बंदा बोर नहीं होता रेडियो ते आके ईद ना, क्योंकि माहौल बड़ा अच्छा है, घरेलू माहौल है ना, तो उतना बंदा बड़ा इंजॉय करता, स्ट्रेस फ्री माहौल होगा ना कामां दी चाहिए बंदा अच्छा इंजॉय करता। बाकी फिर ईद तो बहुत कोई ईद मनती है, कोई जुलते हैं फिर अगर पॉसिबिलिटी होगा तो बाकी ये है कि कमां विच लंघ भी जुलती है ज़ाहिर। ईद का मौका है ना, मतलब मसरूफियत भी होती है, इंजॉयमेंट भी होती है, लोग आते हैं मिलने मिलाते हैं। और तुसा दा गिला खत्म हो गया है जी, मुझ गिले कर दियो ना लोग का सुना के। लाला जी तुसा दी आवाज सुपर है। ओहो, मैं तो समाप्त। अच्छा, ये ना आखियो सुपर तो ऊपर ना आखियो, बस ये सुपर काफी है। मैं शेर सुना हूं ना, फिर मुड़ी तारीफ कर संदा वा मोड़ा मोबाइल बार पे दा चा कांड से उस पे लिख देन। आजकल लाला जी बड़ी दुखिया शायरी शेयर कर रहे हैं। सारे लोग आखते हैं कि तुसी मुझ दुखिया शायरी शेयर कर दे हो ता कोई गल ता नहीं मोही लगदा सा। मैं आख्या तुसां कोलों पुछां कि कोई मसला परेशानी है, असां दसो, ਅਸੀਂ आप ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ ਉਸੇ ਉਹ ਵੀ ਖਰਾਬ ਕਰ ਆਸ ਚਲੋ ਡੰਡੇ ਛੰਡੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਸੁਣਾ ਦੇ ਦੇ ਨਾ ਲਾਲੇ ਨੂੰ ਰਿਸ਼ਤਾ ਦਿਓ, ਇਹ ਕਮਾਂਦਾ ਸਹੀ ਨਹੀਂ। ਅੱਛਾ, ਰਿਸ਼ਤੇ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਾਓ। ਮੈਂ ਕਦੋਂ ਆਖਿਆ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦੱਸਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨੇ ਉਸ ਵਿੱਚ ਆਸਾ ਨਾ ਜੁਦਾਈ ਤੋਂ ਇਹ ਦੋ ਉਹ ਦੇ ਦੇ ਇਹ ਸਾਰੇ। ਮੈਂ ਗੱਲ ਦੱਸਾਂ ਨਾ, ਆਪਣੇ ਆਪਾ ਕੋ मतलब देखो लोगों ਦੇ ਜਜ਼ਬਾਤ ਜਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਡਿਪੈਂਡ ਕਰਦਾ ਨਾ। ਲੋਕ ਬਹੁਤ ਪਸੰਦ ਕਰਦੇ ਨੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸ਼ਾਇਰੀ ਜਿਹੜੀ ਜਜ਼ਬਾਤੀ ਟਾਈਪ ਸ਼ਾਇਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਪੂਰੇ ਨਾ ਪੂਰੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਦੁੱਖ ਦੀ ਰਗ ਪਕੜ ਕੇ ਉਸ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਉਹ ਫੇਮ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੁੰਦੇ ਨਾ ਜੀ। ਅਸਾਂ ਦੇ ਲਾਲਾ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬੜੇ ਟੈਲੈਂਟਡ। ਹੁਣ ਸਾਰੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬਾਈ ਲਾਲੇ ਦੀਆਂ ਤਾਰੀਫਾਂ ਕਰਕੇ ਨਾ ਇਹ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਾ ਇਦਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਪਿੱਛੋਂ बैकग्राउंड म्यूजिक आस्ता करो ना, मैं सुनना। अच्छा, जरा एक कमेंट भी आया ना, मैं उसको शामिल करा ना। लोग रोज जुलते हैं ना, फिर क्या करा इतना ही हो सकता ना रोज जुलते हैं लोग, फिर मोड़ा
आते नहीं शामिल करते जुलो करे और जुलो। ओहो चलो जी पढ़ो फिर। चौधरी हैदर अली आजाद ईद मुबारक, खैर मुबारक तुसा को भी, बकरा ईद मुबारक। चौधरी हैदर अली आजाद बड़े फूल का गुलदस्ता आया है तसव्वुफ आपके लिए। बहुत मेहरबानी जी, अल्लाह तुसा खुश रखा। ये ना जगह नोटा ले गुलदस्ते आजकल आए दिन ईदी ते लोग देंदे ने, ओ चाह देवा ना देखे ने, वो बड़े सोहने देखे वो भेजो ईदी दो ना फिर हाँ मजा जी। आवे। गए अली हन, अच्छा मुझे नहीं ये ना वो डॉलर दा साइन भेज छोड़। गुलाब जैसी हो गुलाब लगती हो। अच्छा जी, बहुत शुक्रिया आपका, मैसेज कर रहे हो तुसी। और जी और लाला मैं जी, शेर पढ़ा दे देता हूँ, आवाज तू बैकग्राउंड म्यूजिक दी आस्ते बैकग्राउंड म्यूजिक खत्म हो गया है। और क्या करा। सुनो जी वो हसना आया था ना, मसला है शेर बड़े रोंदू टाइप तो फिर उन्होंने बड़ा प्रोग्राम ना खराब करियो। जरा सबर करो, 5 मिनट दारे चाहो तो प्रोग्राम ठीक है ठीक है। गलियों गलियों मुझे ढूंढोगे तो याद आऊंगा, गलियों गलियों मुझे ढूंढोगे तो याद आऊंगा, जब भी इस शहर को लौटोगे तो याद आऊंगा, तुम मेरी आंख के तेवर न भुला पाओगे, तुम मेरी आंख के तेवर न भुला पाओगे। फोन ही स्क्रीन ही बंद हो गई, ऐसी आंदा रहता लाइव हुन के करा। अनकही बात को समझोगे तो याद आऊंगा, तुम मेरी आंख के तेवर ना भुला पाओगे, अनकही बात को समझोगे तो याद आऊंगा, हमने खुशियों की तरह दुख भी इकट्ठे देखे, सफाई जीस्त को पलटोगे तो याद आऊंगा। दीदी बड़ा सोहना शेर आसा है वसी शाह दा, और वाकई इंसान दा जड़ा गुजरे लम्हात है ना वो नहीं मुड़ के बंदा भुल लगता, और अच्छा वक्त गुजरे दा जड़ा है ना वो बड़ा कीमती होंदा। और मुड़े लेकिन इतना मैं एक चीज ऐड कर सना, देखो जड़ा हो गया सो हो गया, ठीक है, उसको भूल जाओ, चंगी चीजा याद करो, मलियां चीजा मैं बिल्कुल उसको अगला 100% तुसी सही गल आखते हो। मैं यहां लगा सा कि अच्छा वक्त गुजरे दा कीमती वक्त है ना उसको याद रखो, लेकिन बुरियां यादां तो को डिसहार्ट कर दिया रहसन। बिल्कुल। और दिल डस्टबिन तो नहीं ना कि उस पे गंदियां छइयां एवें गंद पा के और दूई गल दसा, ए जेडी शेरो शायरी है ना, मुझको इयां लगदा है कि तुसां दा जख्म ताजा करने वास्ते एक बड़ा अहम रोल प्ले करती है। हमारे लिसनर्स को दूर कर दे हो। हाँ जी, ओ गली शायरी तुसी ए जी पढ़ो जेडी तुसां को मोटिवेट करे, जियां तुसां सब बड़ा चंगी गल कीती है, लेकिन पतली वेट करने वाली शायरी ना पढ़ो तो मोटिवेट करने वाली शायरी जरूर पढ़नी चाहिए। लाला जी कम दी गल आकड़े दियो ना। अच्छा मुझे मोटिवेट क्यों होंदा, जेड़ा मोटा होंदा बंदा उस तो आते हैं। हां जी, हमें वेट करा मोटा होंदा। अच्छा वेट मोटा होंदा है, क्या हो गया लाला जी? वो लाले हो के पता, वो लाला सादा बंदा इंग्लिश तो नहीं। अच्छा, चौधरी हैदर अली आजाद, अस्सलाम वालेकुम। समाहनी आजाद पूना आजाद कश्मीर हाल मुकीम सऊदी अरब रियाद से खुशामदीद जी आया नू, पहली मर्तबा आपका प्रोग्राम सुन रहा हूँ, सब समातों को सलाम। वालेकुम अस्सलाम जी, बहुत शुक्रिया चौधरी हैदर अली आजाद, बहुत अच्छा लगा तुसा सुन मैसेज की था, और बहुत शुक्रिया तुसा दा। मुआशरे के बदतरीन लोग वो हैं जो कमजोर की गलती पर शोर मचाते हैं और ताकतवर की गलती पर मुजरिमाना खामोशी इख्तियार करते हैं। बिल्कुल सो ट्रू। बहुत शुक्रिया तुसा सारे दा। चौधरी मोहम्मद असलम माशाल्लाह दीदी जी एंड लाला जी। असलम साहब सलाम अलैकुम, ईद मुबारक लाला जी। चौधरी साहब कह जो तुसी और क्यों होया जी? और चौधरी मुंह खंग आई दी है तो माइका से तो बोले दिता ना। अच्छा लाला जी दसो ईद उता के चलिया? दीदी ईदी तो यकीन करो दफ्तर आया ना, इतनी जो खादा था खादा, घरा वाले चीज़ां को खादियां नहीं, खास चाट ही खादा, सेवनी खादियां, घरा दे कबाब आसे शामी कबाब चिकन दे आसे वो खादे। अच्छा तुसी ये बड़ी अजीब गल कीती है, बड़ी इजी दा तुसी चिकन खा लो। नहीं पसंद नहीं का गोश्त हां करे बारबेक्यू होसी ना फिर खासा करे बारबेक्यू। अच्छा आंटी हमें कोले शोले आंस कोले कहना है करूं ता छड़ी दियां गल्लां करे आप बनाओ अगला करे जियां करदे होंदे तो संगो दा माचा ही लोड दिंदी अगू असा की गल्लां दसन लग गए हो। अजीब गल क्यों यार ने तपे देखी हो? तपे दा गर्मी लगी दी हो तो बिजली भी नहीं आखे तेल दो। तमाम सुनने वाले हो तसा लाला जी को मुझ गर्मियां लगी थी इसलिए दियां सड़ियां दियां गल्लां करदे हैं। अच्छा जी चौधरी साहब कह जो ईद कह जी गुजरी, ईद मुबारक तुसा सारियां को भी, और तमाम सुनने वाले जितने लोग असन मौजूद हैं सारियां को मुझ सारी ईद मुबारक। ईद दा त्रिया दिहाड़ा मुबारक होवे और कई गुजरी है तुसा। अच्छा लाला जी के प्लान तुसा दे? चौधरी मोहम्मद असलम साहब कॉल की दी सी दे लेकिन अनफॉर्चुनेटली असा कोल डिवाइस ते इशू दी वजह तुसी लाइव करना कह नकते
تو انہوں نے بہت پسند کیا پروگراموں کو. عید مبارکباد دیں سے اور بہت خوش جڑا ہے تھا ہوئے اسوں کٹھیاں دیکھ کے اور بڑا انہوں پروگرام پسند کیا. تو مہربانی انہوں دی بہت شکریہ انہوں کا جی. چودھری صاحب بہت شکریہ. اچھا اصل نال مرتضیٰ بھائی بھی بیٹھے تھے اور سناؤ کیا جی عید گزری تساں دی؟ ادھر آؤ جی مرتضیٰ بھائی کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں ٹھیک ہوں. تسی کیسے ہو؟ شکر اللہ. ددے تو دیکھ کر لگتا ہے اس بار عید تا تو کوئی مرچ پکوان پکائے ہیں تو کوئی خاصے بانڈے شانڈے توڑنے پے. اچھا تسی دسو. ایک بڑا دکھ بھری داستان ہے اس لائیو میں چھیڑنا. نہ جی جی گل نہیں کم کرنا چاہیے. سارے لوگ ہی کرتے لیکن تسی نے بجے بجے دیکھی ہو تو ساؤں کے ہویا؟ وہ ددے تو پتہ عید والا دیہڑا جڑا ہوندا نا وہ مال ڈنگر پونے ہونے کسی پونے ہونے تو پھر اٹھ چلتا بندہ سارا دیہڑی ہو جڑا ہے نا گوشت کپ کپ کے تو اس کر کے اسی بجے بجے دیں تو پھر تو اصل ریڈیو والے بھی ہاتھ نہیں آؤ جی ڈیوٹی تک پہنچے تو پھر اسی آنا پہنتا ہے ریسٹ نہیں کی دیتا ہے بجے بجے دیں. تو پھر کوئی اور پلانس نہیں؟ کوئی گھومنے پھرنے جلنا ہے کوئی چنگی جائی تو جلو دوستاں نال ٹائم گزارو باربیکیو کرو تھوڑا ٹینشن تو آزاد ہو. وہ دیدی عیدی کلو 3-4 دن پہلے ڈی پی او مڑ کے آئے ہیں تو تسوں کو دساں پھر اور انہیں دکھ کیاں شیئر کر دیو بس نہ تسوں کو کافی دساں کہ لیپے جائے ہاں لیپے وچ اتنی ایک اساں کو ثقافت ملی ہے کشمیر دی. وہ خاص کر جی لیپے دے جڑے چاولاں دے کھیت ہیں اور جڑا اتھا دے گھر بنے دے جس ڈیزائن نال اے پورے نیلم وچ پھیرے ہیں اسی. لیکن خاص کر جی لیپے دی جڑی ثقافت ہے وہ جموں کشمیر کی ایک یاد تازہ کر دی ہے. جڑا جموں کشمیر جس طرح دا رہن سہن ہے اتھا دے بالکل وہ کاراں دے جڑے بنے دے ڈیزائن ہیں نا وہ بالکل اسی طرح یاد تازہ جموں کشمیر بندہ محسوس کرتے کہ جموں کشمیر وچ آ رہے ہیں. اور لیپا ویلی وچ ایک فیسٹیول آسا جڑا پاک آرمی سن جس کا انعقاد کیتے دا سا ماشاءاللہ اس ٹیم بڑیاں رونقاں سیاں. وہ 2 دن وہ فیسٹیول رہا اس پہ بہت ساری چیزیں ہوئی کچھ سٹال لگے جیسے ساری چیزاں اساں دیکھیاں. اور ماشاءاللہ پاک آرمی جڑی ہے وہ کشمیر دے لوگاں واسطے بہت کچھ کر رہی ہے اور خاص کر لیپا ویلی دے لوگ ہیں جڑے انہاں واسطے بہت ساری چیزاں کر رہی ہے. اور خاص کر جڑا لیپا ویلی دا ٹورزم ہے اس کو پروموٹ کرنے واسطے بہت کچھ کر رہی ہے. زبردست ہو گیا. اچھا جی عید پسندی مصروف گزری ہے ٹھیک ہے اور باقی ویکینڈ تک کوئی پلان کرو نا کرے جلو. دیکھو اگر ریڈیو تو چھٹی ہوئی تو پھر اسی جلتے رہ سکتے پسندی فرمائش کیا آختے ہیں ریکویسٹ کیا ہوندا یہ ہوندا ہے کہ جی ہاں پسندی ریکویسٹ کرساں کہ تساں کو بھی بڑا دل کرتا جی جونا جی گنگا چوٹی چلنا ہے دیہڑا تھا بے کام آ ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا لاواں. زبردست ہو گیا. عابد چغتائی ہے نا سنال مرتضیٰ بھائی نائس شو مچ اپریشیٹڈ تھینک یو ویری مچ عابد چغتائی. اور اے سنال موجود ہیں مرتضیٰ بھائی اے سنال ہی ہوندے ہیں پہلی بار آئی گیس پہلی بار تسی آئے ہو. پہلی بار ریڈیو تو اج بڑی آواز گئی ہے پتہ نہیں کہ جی ہے کس طرح بولنا اور یہ لوگ ہی دسن کمنٹس کر کے. ہاں کمنٹس کر کے دسو مرتضیٰ بھائی پہلی بار آئے نا اور ان قریب اسی انہاں کو کیمرے تا بھی آنسا ٹھیک ہے مرتضیٰ بھائی. چلو کوشش کرساں پر لوگ کیمرے کو نس نہ چلے. نہ جی کیا نہیں تسی ریسپیکٹیبل ہو اساں واسطے کیا نہ نسن کیا نسن نہ دیکھو سچ نکل آیا نا منہ وچ سچ نکل آیا. نہ جی مرتضیٰ بھائی کیا آکھدے ہو. اچھا عمر دراز شان نسن آمین بہت شکریہ دسندا. اور ضائع علی اصل محبت وہ ہوتی ہے جو بنا دیکھے ہو جائے دیکھ کر چیز پسند کرنا تو خریداری ہوتی ہے. نہ جی اگر تسی چیزیں کسی کو دیکھ سو نا تو تسی محبت کس طرح سی یہ گل تو مجھے دس چھوڑ صحیح ہو گیا. اچھا محمد رویس قریشی ہیں السلام علیکم جی عید الاضحیٰ کا 3را دن مبارک لاہور سے تو دیکھ رہے ہیں پروگرام بہت چنگا پروگرام ہے. محمد عتیق قریشی. وہ دیکھو جی لاہور تو پروگرام اصل دیکھ رہے ہو لاہور میں سخت گرمی ہے اتنا بھی اترے دینے تو بڑی سخت گرمی ہے کہ لاہور کے برابر گرمی ہے. اور دیکھو کہ دیہڑی جڑا درجہ حرارت ہے وہ کافی زیادہ چلتا ہے. اور دیکھو بارش نہیں ہو رہی کافی دنوں تو بارش نہیں ہو رہی روز بادل آنے لیکن بارش نہیں آتی. بالکل آ جائیے اللہ کرے بارش ہوئے اور موسم چنگا ہوئے. ضائع علی آخر نماز گفتگو اللہ سے کراتی ہے
बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा मैसेज दिया आपने। और ज़या अली, सलाम भाई, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम, क्या हाल है तुसां दा जी, ठीक हो? अच्छा एक और गल मैं करसा, ये अजकल लोग जेड़े हैं ना, जी, पता नहीं इन्हां को क्या होए दे, ये जितने भी असां दे मुजफ्फराबाद दे इर्द गिर्द जंगल हैं ना, इन्हां विच अग ला छोड़ दे। आए हाय। ये मुझ बड़ा जुल्म कर देन। एक तो ये बूटे सड़ जुलते हैं इस नाल, फिर इस जंगल में जेड़े चिरिंद परिंद रहने, चिड़ियां दे बच्चे, अजकल मौसम में चिड़ियां दे बच्चेयां दा, ते चिड़ियां भी सड़ जुलदियां ते उनदे बच्चे भी सड़ जुलदे हैं, ते ये मुझ बड़ा जुल्म हो जुलदा है। फिर ये धुआं होता जुलदा है, ये ग्लोबल वार्मिंग दा जेड़ा है ना वो सबब बनदा। बिल्कुल। ते इस वास्ते भी फिर आते हैं जी बीमारियां फैल गई हैं, तो इतनी ज्यादा जंगलों को अग लासो ते ना नवे बूटे रह सन ते ना कोई चैन परिंद वर्ल्ड लाइफ रही सी, ते ये बड़ा अजाब होंदा। बिल्कुल, बिला वजह दरख्तों को, जंगलात को अग लाने तो परहेज करो। अच्छा जी, कमेंट्स भी मुझ सारे आए, नो भी शामिल कर दिया। मेहरान आसिफ सदुज़ई बहरीन से, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ज़या अली, हमें अल्लाह नहीं तोड़ता, वो तो अल्लाह रहमान है, और हमारी उम्मीदें तोड़ती हैं और वो रुसवा करती हैं। बहुत शुक्रिया। उमर दराज चांद है, अस्सलाम वालेकुम, बेस्ट विशेस एवरीवन, ईद का तीसरा दिन मुबारक, बेस्ट ऑफ लक फ्रॉम शोरकोट जंग से मैसेज आया है मुर्तजा भाई। ओ हो जंग, तू कमली जंग दी बंग दी, तुम जंग दा जंग मंगवा दे सन के दी मुर्तजा भाई, आप इतने अरसे से किधर थे? आप इधर प्रोग्राम नहीं करते थे, क्या हो गया? आपका टैलेंट आज हमने एक्सप्लोर कर दिया, आज के बाद आप प्रोग्राम करेंगे। दसो कि जंग जड़ा है, जंग दी बंग क्या जी है कि पूरे पाकिस्तान में जी आते हैं कि जंग दी बंग मंगदी, वो कोई स्पेशल जंग दी बंग किस दी बनाते हो कि कोई उसके डिजाइन होने, वो असन को दसो ना जी कि सारे आते कि जंग दी बंग मंगवा दे। हाँ, तो जंग वाले असन को दसो इस बंगा दे बारे में किस भी के कोई अच्छा, उस बंग में होता के ये भी दसो। ठीक है, सारे रहमतें, बरकतें और नेमतें सब मौला आपको नसीब करें, आमीन। आपकी सेहत अच्छी हो, बुरी नजर से बचाएं और हमेशा अपने अमान में रखें, आपके सब कामों में आसानियां हों। ये आपके लिए मैसेज आया है। आमीन जी आमीन। आबिद चुगताई, ओरिजिनली फ्रॉम बंगोइन को जगह रावलाकोट में, रावलाकोट आजाद कश्मीर, करंटली बेस्ड इन जदा सऊदी अरेबिया। बहुत शुक्रिया आबिद चुगताई ज़याली। रावलाकोट दे मसेद जी की हालत उस्ता ते सऊदीया विच होंदे हो ते के कोई काम करदे हो ते कितना अरसे तो सऊदीया विच हो, ते असां को ये भी दसो कि तुसी इस ईदी तक घर वालियां को कितना कोई याद कीता, ते ये सारी चीज़ां असां को दसो ना। अच्छा, अगर वो वाले मसेर अंदासी मुर्शद ਅਸੀਂ ਮੁਜ਼ੱਫਰਾਬਾਦ ਆ ਲਿਖਿਆ ਸੀ ਮੁਰਸ਼ਦ। अच्छा, पता है कि एक दफा मोर कमेंट आया, ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਪਹਾੜੀ ਬੋਲਦੇ ਹੋ, ਇਹ ਨਾ ਮਸੇਰਾ ਵਾਲੀ ਹੈ ਨਾ ਮੁਰਸ਼ਦਾਂ ਵਾਲੀ ਹੈ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਜਾਦੇ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਨਾ ਕਹਿੰਦਾ। ਅੱਛਾ, ਇਹ ਕਿੱਥਾ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਹੈ? ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਇਹ ਮੜੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਹੈ। ਇਹ ਦੀਦੀ ਨਾਲ ਬੜਾ ਇੱਕ ਹੋਇਆ ਨਾ ਕਿ ਦੀਦੀ ਨਹੀਂ ਉਰਦੂ ਬੋਲਦੇ ਆ ਸੀ, ਤੇ ਉਹ ਉਰਦੂ ਬੋਲਦੇ ਨਾ ਮੁੜ ਕੇ ਕੀ ਜਾੜੇ ਵੀ ਜਾਕੀ ਹਫਤੇ ਵੀ ਪਹਾੜੀ ਸੀ ਤੇ ਫਿਰ ਪਹਾੜੀ ਬੋਲਣੇ ਵੀ ਲੱਗ ਗਏ, ਫਿਰ ਰਾਰਾ ਪਾਰਾ ਦੀਆਂ ਤਾਂ ਮਾਰਨੀਆਂ ਪੈ ਗਈਆਂ ਇਹ ਮਜਬੂਰੀ। ਜੀ ਹਾਂ, ਨਵਾਂ ਬੰਦਾ ਗੱਡੀ ਚਲਾਣੀ ਸਿੱਖਦਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਉਹ ਰਾਰ ਪਾਰ ਮਾਰਦਾ, ਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਦੀਦੀ ਨੇ ਆਪਣੀ ਗੱਡੀ ਨੂੰ ਰਾਰ ਪਾਰ ਮਾਰਿਆ, ਤੇ ਹੁਣ ਗੱਡੀ ਉਹਦਾ ਤਾਂ ਸਹੀ ਗੱਡੀ ਚਲਾਉਂਦੇ ਹੁਣ ਸਹੀ ਹੈ, ਹੁਣ ਥੋੜੀ ਥੋੜੀ ਮੁਰਸ਼ਦਾਂ ਵਾਲੀ ਆ ਹੈ ਨਾ, ਮੁਰਸ਼ਦਾਂ ਵਾਲੀ ਹੈ। अच्छा, और मुर्शदां वाली है, ठीक हो गया। ज़या अली, बहुत शुक्रिया, तुसी मैसेज कर रहे हो, और थोड़ा जिहा पॉसिबल नहीं होंदा सारे मैसेज शामिल करना, लेकिन उन्होंने को वन बाय वन में जरूर शामिल करने की कोशिश कर रही हैं। प्रोग्राम में शामिल हो सकते हो बजरिया मैसेजेस, कॉल्स, फेसबुक कमेंट्स, 8881 तो मैसेज करो, ए जगह टाइप करो, स्पेस देकर ना इलाके का ना अपना पैगाम उसको सेंड करो 8881 तक। नाल तुसी अप्रिशिएट कर सो मुर्तजा भाई को 8881 तो मैसेज कर सकते हो। फेसबुक तसी मौजूद है, facebook.com/sunoejk। एट द सेम टाइम कॉल्स कर सकते हो, कॉलिंग नंबर 0582253237 तक कॉल करके असा को दसो कि तुसां दी ईद के जी जा रही है। आप चुगताई ना सना लगते हैं। आई हैव बीन वर्किंग इन मल्टाई नेशनल कंपनी एज एन एरिया एडमिनिस्ट्रेटर सिंस 2006। ओहो 2006 तो तुसी बाहर हो। बाहर के ਬਾਹਰ ਹੁੰਦਾ और बाहर दी खप कितनी है, और परदेसियां दा तुसी इथा ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ ਲੋਕ ਆਤੇ ਜਨਕ ਬਾਹਰ ਹੁੰਦਾ, ਉਹ ਬਾਹਰ कितनी सख्तियां बर्दाश्त करदा, बाहर वो अपने घर वाले को, पीछे अपने संगियां दोस्तों को
اور خاص کر اگر وہ کشمیر وچ گئے دا جب پورے پاکستان وچ بھی گئے دا تو اتھے جڑے موسم ہیں انہاں کو یاد کردا تو یہ وہی جاندا جڑا جنت باہر ہوندا باہر گیا. اور دعا ہے کہ باہر حالیاں دا دکھ جڑا کہ نا وہ انسان آپس سمجھدا ہے. بڑے عیدیاں دا موقع ہوندا ہے, بیاہ شادی ہوندی ہے, اس وچ اپنا گھر اپنا علاقہ بڑا یاد آتا ہے. تسی آپ سوچو ہفتہ تسی پنڈی جلو نا تو سو کتنی یاد ستاندی ہے کرا دی. بندہ شکر کردا کوئی کوالے اور آر ہوندا جب تر کوٹ ہو رہا ہوندا. جیاں تسی ایک تیڑے واسطے بھی پنڈی چلو نا, جیاں انسان کو والے تو اتنا ہوندا ہے نا ایک سکون آندا کہ بس ہون اپنا پہنچ آیا اپنی ہون سرزمین پہنچ آ رہے ہیں. یہ گل تو ہے. تے باہر اچھا پھر پچھو لوگ اتھا جڑے ہیں نا باہر ہوندا پتہ نہیں وہ بوٹیاں نالوں پیسے کھوندا پھر موبائل بھیجی ماڑے واسطے وہ گاڑی بھیجی وہ بھی آئی فون بھیجی تے راڈو دی گاڑی بھیجی تے تو پرفیوم اگر سعودیہ بھیجے تو ماڑے واسطے پرفیوم وہ کہڑے برانڈ دی وہ فلانے برانڈ دی بھیجی. ہاں وہ اتنی تپتی گرمی وچ تپتے سراب وچ کم کردا وہ پیسے کماندا تے پچھو اس لوگوں کو احساس نہیں ہوندا کہ بس وہ اپنی فرمائشیں اچھا ایک اور گل بھی ہوندی ہے نا جدوں کوئی باہروں آندا ہے نا اس تو بڑا سٹریس ہوندا ہے کہ جلنا ہے اور کچھ نہ کچھ کرا لے واسطے کھڑنا بھی ہے. ٹھیک ہے اگر تسی نہ کر سو اگلے مندا محسوس کرتے ہیں کہ کوئی آندا بھی نہیں اساں سے اس کو کہ پتہ ٹکٹ دے ہی پیسے کنے آنے. ہاں کہ پتہ کمپنی ٹکٹ دیتا نہیں دیتا. کمپنی پاویں نہ دے اپنے بھی انسان 2-3 لاکھ تا آرام نال ٹکٹ وچ لگ ہی جلدے ہیں نا. 2-3 لاکھ تسی آپ سوچو پاکستانی پھر وہ اتھا آندا ہے ملنا ملانا اگا پیچھا جلنا سارا کچھ کرنا اس وچ کتنے اخراجات ہوندے ہیں. نہ باہر آیا سا نہ ویسے پڑھنا من کہانیاں اساں نے ریالاں دیاں تے درہماں دیاں لوگ اتھا یہی سوچتے ہیں. بالکل یہ غلط پریکٹس ہے لیکن وہ بھی ظاہر ہے اس کا بھی اس اگر پیسے کمائے بھی ہیں کتنی سختی مصیبت نال کمائے ہیں. اور دوئی یہ گل اپنے گھر والوں کو دور ہے نا تسی آپ سوچو تھوڑی جی دیہڑے انسان گھروں باہر رہتا ہے انسان کتنا عجیب جہا محسوس کرتا ہے. چلو جی اج دا پروگرام اتنا ہی آسا انشاءاللہ تساں نال ملاقات ہوسی کل. مرتضیٰ بھائی کچھ آکھنا چاہتے ہیں میں کو یہ گل تسی کامنٹس کر کے دسیو کہ مڑی آواز کے جی میں بڑا ڈردا اس گل تو کہ مڑی آواز بھی کچھ ہے جب کچھ اٹریکشن نہیں ہے کہ میں ریڈیو تو بول رہا تے مجھے گل تو لازمی کامنٹس کرنے کہ آواز کے جی لگی تسی ریڈیو تسی دسو مرتضیٰ بھائی دی آواز کے جی تسی انہاں دے پروگرام انہاں دی آواز وچ پروگرام سننا چاہندے ہو ڈیفینیٹلی سننا چاہتے ہیں. اور تسی نا یہ پروگرام اینڈ ہوئے نا اس تو بعد تسی ضرور اپنی سنیو اپنے دعاواں وچ یاد رکھیو تے پھر کرے ویسا گپ شپ کرساں. اللہ دے زبردست. جلدی تساں دے کمنٹس شامل کر دیں. The joy of Eid is incomplete without the presence of family. بالکل ہے جی Eid is a reminder that family is the most precious gift in our lives. بالکل Eid without family is a silent celebration, missing the laughter and joy on such occasions. My heart always long. اور میسج بہت بڑا ہے بڑا مشکل ہو جاتا ہے. اور لالا جی کو بھی بلاؤ سارے اللہ حافظ آکھن انہاں دی آواز نال اسی سارے اللہ حافظ آکھتے ہیں. بہت شکریہ مرتضیٰ بھائی تسی آئے ہو بڑا چنگا لگیا. اور لیکن ایک گل ہے نا جدوں بندہ نویں جائی جلدا تے خالی ہاتھ نہیں جلدا تے یہ مرتضیٰ بھائی ہن اچانک آ گیا سے تو آختے ہیں کہ میں ہن جلدا باہروں کوئی شیاں کہن کا اصل وچ پہلا تیڑا سا مٹھائی کہنا دعا کرساں کہ شو وچ پہلی انٹری ہوئی ہے تو میں نہ مجھ پہ نہ کیتا لیکن آختے نہ تس نہ بولے تے اے بڑا فرض بنتا تے نہ اسی نہ دے نال اکھیاں مارتے ہو ایک طرف ہو کر نال اشارے کرتے ہو کہ منع اے تو نہ مطلب تے نہ منع کرتے کرو شیوں. اچھا جی آج دا لائیو سیشن کمپلیٹ ہو گیا تھا. بہت ہی مزہ آیا کہ مرتضیٰ بھائی اسنال معاف کیجیے گا مرتضیٰ اسنال شامل ہویا پروگرام میں اس طرح خفو جلدا نا خفو جلدا نا انو یا ہوتا یہ بھائی نا آپ کرو. ہاں نکن نہ مجھ نکن نہ بس مسا ہی دو دم نہ ان دی آواز ایویں بڑی لگدی ہے اے مسیا بڑے کولوں بڑے ہی ہیں نہیں. ہاں کدا ویس نہ ایویں عمری سے بڑے نا موڑی تے اے 12 سال عمر ہوئی ہے. لالا جی کو تے ایویں پیار نہ لگتا چھوٹ بھی کوئی کسی کام دا مارو کہ اگلا اے توپاں وچ ایویں بال ٹے گئے رنگ کالے ہو کے منہ تے چلڈیاں پے گیاں. اے توپا تے کھیڈ دیا سے نا گولی ڈنڈا گراں دے لوگ نا کی کراں تاں ہو گیا ورنہ عمر اللہ کوئی نہیں. اج بیماری کنی ہے تے تسی خفا ہو جلدے ہو تا 50 ٹاپی گئے دیو. چلو اسی ایک سال کٹ کر کے اندے
ਹਾਂ ਥੋੜਾ ਛੋਟਾ ਹੋ ਜੂਗੀ ਪੰਜਾਬ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ 49 ਦੇ ਤੁਸੀਂ 39 ਹੁਣ ਵੀ 50 ਨੇ ਆਉਣੇ ਵਾਸਤੇ ਮੁੱਝ ਸਾਲ ਅੱਲਾ ਬਾਕੀ अच्छा जी शोल मेला अपनी जाई और बहुत मजा आया अल्हम्दुलिल्लाह और प्रोग्राम ਦਾ ਪੂਰਾ ਥੀਮ ਮੁਕੰਮਲ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਭੈਣਾ ਭਰਾਵਾਂ ਨਾਲ ਦੋਸਤਾਂ ਯਾਰਾਂ ਨਾਲ ਈਦ ਕਿਹੋ ਗੁਜ਼ਰਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਬੜਾ ਚੰਗਾ ਲੱਗਿਆ ਤੁਸੀਂ ਦੋਨਿਆਂ ਦਾ ਮਤਜ਼ਾਬ ਆਈ ਹੋ ਤਸਵੁਫ ਲਾਲਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਵੀ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜਿਤਨੇ ਲੋਕ ਅਸਾਂ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਹੋਏ ਅਸਾਂ ਕੋ ਚੰਗਾ ਮਹਿਸੂਸ ਕੀਤਾ ਅਸਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਮੈਂਟਸ ਕੀਤੇ ਔਰ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਈਦ ਦਾ ਦਿਹਾੜਾ ਇੰਜੋਏ ਕਰੋ ਫੈਮਿਲੀ ਨਾਲ ਦੋਸਤਾਂ ਨਾਲ और उस तो बाद फिर किस मिलना सारे अपने अपने कमा विच मसरूफ हो चुके सन असा को विदियो इजाजत अल्लाह हाफिज।